बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बयाना उम्मीद तो यार थी टोले साहब वनीन कामे बहे मुन यूट्यूब से चैनल बारेन स्वाद न्यूज़ सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ टोले मावले सब्सक्राइब का फेसबुक में खुर्शीद अहमद हक्कानी फॉलो का टिकटॉक में हूँ खुर्शीद अहमद हक्कानी से नाम दे मुन आईडी सी तेज़म फॉलो का द मज़े तो कैमरा से ज़रिया दे बशदी हाजी अब्दुर्रहीम साहब इसे ताल्लुक़ दरिल से तो अहमद सऊदी अरब में है कंस्ट्रक्शन से काम को मोइज़त रवान थी सिकम से पोते थोड़ी मस्जिद मौजूद हुआ यार आया अहमद सऊदी अरब में के वो मत हुआ मेरे का काम को मो आई थोड़ी ते काम पे से द मैचर मुन भाई वरा आबाद थे अल्हम्दुलिल्लाह मोचर खुशहाल हुई था पिछते वही से पुत के भी थोड़ी मुझे मौजूद हाला यार अहमद का काम को द मुन में वीडियो आखिर पूरे हुआ इंशाअल्लाह ताला थुन नॉलेज में इजाफा होनी म्यू मोनी ना थुनु मोनी जरा मुना भाई मेट कल को चढ़े हैं पछा तो मो बस चढ़े वरवान थी मेरे अचर खतरनाक की चढ़े ऐसी चिर गेन चढ़े सी बुआ सिर्फ आसमान पे थी फायर रोड मोही ना पैसे थी मैं जत के मोहे पूत के रवान थी अच्छा था मोहे हिन मैं काम मोहे तो परेशानी है काम को दी तो मुझे मौजूद हुआ बयाना मोते पुत के आवे कामे पुत के मो कोशिश ऐसी era आईसेप सी कामे काम मेथुदा मोतेस थोय पछे ते मौका जे मोथोय वीडियो पछे द हाईसेप थोय बनिन हाईसेप थुन मेत जात का काम थू अस्सलाम वालेकुम हकानी साहब मोचीचर जे शुक्रिया अदा को दी मुन मेरे उम्मीद नाशियर वैत्या मुन के अशकी येनंत्या मुन तोस कोनिन मुन आवास्ता उचात कोनिन मुन मैकम असे हाला दो मुन में से गत्या टूल भयासी ता हाला डेड अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह से नाम के लाख लाख शुक्र तो यारा अल्लाह ताला कामे के तुदा इज्जत से अंदर चेर सहूलियत असे में से अल्लाह ताला मुझे रिज़्क़ दे दो इसे मोचीर जे शुक्रिया अदा को दी कई इंसान के पकार ते सतनो हर हाल से रब से शुक्र निकले के अल्लाह पाक था मजीद जे कामे तुदा था बढ़ाओ गोल जी ना शुक्री पकार नेशी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बजे अमन हालात थी अमन कम थी त्या मग मोची शुक्रिया अदा को यार भाई तुमन की अशी अब त्या मन तो वस की त्या मन हालात गिन मन हालात तो बाखबर हो जनु अगर अमन प्रोग्राम जे गते में सी बादा ममा में देव असी कम के मन देव त्या डिडती ना पैसे दो देवल थे मुनिस्प्रिंस से जरा दे डिड अभी मोथे पछादी आई सब से ज्यादा काम में बारसी तुझी बारसी तो हां आज हां खेलो वो मा तू में काम को आई से आज तकरीबन 2002 में अब तो हाँ तकरीबन एक साल में कंपनी में काम की तो सही तो जी जी हाँ हैदराबाद जो मुन आयतन में पैसा मो में पार्टी कम लंगी दी मो दाखिल हुई थी हाँ जी जो भी तकरीबन 2005 में मेकन को 4 में अलग हो पार्टी कम हाँ सैयद मोहम्मद ऐसे मुन ते में से वा घना जो के अल्लाह इज्जत नसीब को अल्लाह तिसी जीवन में बरकत थले जनों में कम थी मोलेंगे आई दिशी अल्लाह ताला मो कामयाब की तिसे पोया अल्लाह पाक कामयाब की दो बिल्कुल ता शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह पाक कामयाब की जो और इज्जत से अंदर हो और मीना से अंदर अल्लाह पाक मुझे काम तो रिज़्क़ दे दो साथ साथ मसद मुन भाई थी अल्हम्दुलिल्लाह सही मसद खुद कफील थी ए मटोल खुशहाल थी एक दिस अल्हम्दुलिल्लाह मुन सी बयासी बारेन से जान खलक हैसियत जन्नत कम मिथी अचर खुशहाली से बात चेहरा चे बाज कामयाब हुआ थी अमन से तुनु दल बयाजिस कम शायद अचर खुशहाली से बखेक तादाद तो थे जी मेरा तकरीबन 10-12 नफर इंशाल्लाह मसद काम को दिया हाँ तो इसे कम डिपेंड कम से मुझे जोर में मार चेरी को दी लिमिट कम होते जो मार मुनासिब तरीका से मैं इसको तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कपूत सवाब लो मेस मुना कैमरा से जरिया दे मुना भाई पछदी ऐसे अक्का दुनी सवाब या चर का घेन दुनी निशी में जी बिल्कुल तो मेरा दफ्तर क्या हो तो गई तक थे जैसे तो प्लानिंग डेट ना जी थे मैं तकरीबन 2007-8 में मैं काम शुरू की दो 2024 रवान जी मी साहब तकरीबन 2 साल काम हो दो 2 साल अंदर भी इधर उधर दफ्तर में तैसी ते प्रोग्राम ते डेट का ना जी ता चिर गेन प्लानिंग इसी छी अल्लाह ताला है पीएचडी दी थी थामुड़ यो कारोबार थी जी अगर तकरीबन 2000 थे हम 7-8 में गिना मैं खाना पर खेद काल हुई जी 24 पर गालिबन 14-15 साल तकरीबन इसी हुई अगर मस्जिद लग गया तो का ना सही इसी प्लानिंग से भुने हुआ है विला सवाब पढ़ार के विला थी पढ़ार के भी उठला से प्रोग्राम तो मेरा अंदर है मैं एरिया में काम थोड़ा सुपरमार्केट सी थे हम पहुकार मुशिम का काम जारी है हाँ जी से प्लानिंग सी भी पर साइड के काम थोड़ा कहाँ मेजासी प्रोग्राम तो इसी मैं मसाज सेंटर से प्रोग्राम तो हाँ जी पट्टा पढ़ के भी काम थोड़ा होटला से प्रोग्राम तो इसी हाँ जी हाँ ताला ताला इसी जोन में खैर बरकत थले ते में से बात साथ साथ मोहनी गरीजो शातु मोही लग गया थी सही जनू
تا سعودی عرب من کی اچر خوشحالی سے بات الحمدللہ ټول ما فرسٹ اپن میں من حاج عمرہ ودو ген خوشحالی موی ایش تیما بعد الحمدللہ میں غریب سے کیا ہر پروگرام اللہ تعالی موی میسر کی دعا اور خوشحالی سے جون تو اللہ تعالی موی دی تو موگا تھل دیو بس خاجی خا ساتھ ساتھ جو من بھائی مسا آباد تھی موی آباد تھی تا اللہ سے نام کے لاکھ لاکھ شکر تو عزت ایسے باڑ سے کم علاوہ اصل چی فیلڈ تنو ترکانی ایسی بارین میں بالکل کئی چی وغما تو ترکانی کو دو جی بالکل مہدوی کی کام کو صرف باڑ سے کام کو اجی میں بلڈنگ سے کام اندر ہم کی چلو بیتیز میں چھوڑ دوں کنا بلڈنگ سے کام کو دو بھی اندر مسجد دل کے ممتی تیاو ما کو دو کنا تا الحمدللہ زیادہ تر کام ہن اہمیت باڑ کے چھی بس ہاں باڑتے اسی مو ماشاءاللہ ماسٹری ہوئی تھی منی میں تجربہ ہی صحیح تا شکر الحمدللہ سے گورا گزارا ہی میں ہوئی کنا صحیح تا ساتھ ساتھ دل کے میں کو سے زیادہ تر من کام فن تو باڑ سے کام ای سب سے کام فن میں جتدا سے باڑ سے کام تو این میں سٹی میں ثواب ہی میں چار دیواری پشے دیا رہا امی پورا ایشی نے پہلے ہی مو جانتے میں اندرے گوئی ہیرا مونی یاد میرے موی صرف میتی یہ دے موما ہائی سب سے میں کام ہوتے ہوئے پشے ہائی سب کا پیغام دے دو من بارین سے کوستنی بھائی منازز آئے بس میٹول ما فرسٹ اپن پیغام ایتو یرا تنو محنت کو خوشحالی دے جون تھلا مینا دے ټول ما اہم پیغام دے مینا دے جون تھلا بس صحیح بغض حسد کی نام اللہ موٹول بچ کوئے اور تنو محنت کے ترجیح دا بس تنو کی ہم محنت کی الحمدللہ اللہ پاک پائے تکمیل یا آوازو تیز یدم سے ضائع نہ ہوئی ای سب چلو کے دیکھتی لو جی ماشاءاللہ میں جو دو جو دیکھتی دوی سران تھی اللہ سے فضل سے پاکستان میں سے تھے پاکستان میں تھی جی ہاں سوق بنے دی الحمدللہ پانتن سوغا میں تھی آوا ہاں آیوک منا پروگرام یا کامی گا شدہ حاجی عبدالرحیم سے یرا تسی تعلق دیرل سے تو من بارین سے میں دیوال تو پشے دے رہا اچھا چر گھنے دیوال تو یرا ایسے مز بنو یرا اس آئیما 12-13 سال موش اس میں دیتو اس میں علاوہ میں اندرے میں دینو میں ٹاؤن چھانا ثواب ہے دو امی میں کھدے باٹ سے کام تو الحمدللہ سے ای سب کشتو ایسی ساتھ ساتھ عزت میٹے میں ہم 10-15 یا 12 نفری عزت من کوستینی بھائیوم کام کو دی آباد تھی دا موئے ای سب سکم سپن متوی ویڈیو سویات امید تو ایرا من می ویڈیو تھنو خوئی ینین دوی پروگرام اپرے موئی اجازت دا انشاءاللہ موئی تنو دوی با دوی کوستینی دوی عزیز کھیدو موئی مخامق ملا وہ موئی تنو کیمرہ سے ذریعہ دے تھے تیس پشانی جی جی شکریہ چرچہ خانے سے چرچہ شکریہ اللہ آباد کو مہربانی